बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल जब्बार गुजर और आप देख रहे हैं मेरे साथ मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे। मोहतरम नाज़रीन, मैंने सिलसिला शुरू किया हुआ है सल्तनत उस्मानिया यानी कि उस्मान कारलूस और आगे जाकर उनके जो अगले सुल्तान बने। आज हम जिक्र करेंगे 12वें सुल्तान सुल्तान मुराद सालस यानी कि मुराद सालस मुराद थ्री, जो कि सुल्तान सलीम की वफ़ात के बाद अगला हुक्मरान बना। उस वक़्त उसकी उम्र कितनी थी, उसने अपने भाइयों को कितनों को मरवाया और कहाँ कहाँ तक फतह की, और उसके हरम के हालात क्या थे, और उसके दौर में कितने वज़ीर आज़म बने और कौन से अहम वज़ीर आज़म को कत्ल किया गया, और यहूदियों के साथ क्या रवैया हुआ और उनकी वफ़ात कब हुई। ये आज के हमारे मौज़ूए गुफ्तगू होंगे। तो शुरू करते हैं मुराद सालस के हवाले से कि 22 दिसंबर 1574 को जब सुल्तान सलीम की वफ़ात हुई तो ये मुराद सालस अगला सुल्तान मुंतखब हो गया। सुल्तान मुराद सालस 4 जुलाई 1546 को मुनीसा में पैदा हुआ। जब ये तख्त नशीन हुआ तो इसकी उम्र उस वक़्त 28 साल थी। नाज़रीन, ये एक आबद ज़ाहिद, तसव्वुफ़, अदीब, शायर और इस तरह की तबीयत का मालिक था, अपने वालिद से बिल्कुल ही मुख्तलिफ, क्योंकि इनके वालिद के अदवार में शराब आम थी। तो आप जैसे ही तख्त नशीन हुए सुल्तान मुराद सालस, तो आपने शराब पर पाबंदी लगा दी। जैसे ही शराब पर पाबंदी लगाई तो फ़ौज ने बगावत कर दी। यूं ये फ़ैसला फिर आपको फ़ौरन ही वापस लेना पड़ा। अगला काम जो आपने किया, आपने अपने पांचों भाइयों को कत्ल करवा दिया। ये मौरख लिखते हैं कि इन्होंने ये कहा कि ताकि जो महल में साजिशें होती हैं वो ना हो, और इस वजह से उनको कत्ल करवा दिया ताकि मैं अपने जो इक़्तिदार को वो बखूबी अंजाम दे सकूं। मोहतरम नाज़रीन, इसके हरम में जो 4 ख़वातीन हैं उनका बहुत अहम ज़िक्र है कि वो जो अमूर सल्तनत में बहुत मदाखलत करती थीं, किसी को तब्दील करना या किसी को लगाना, इस तरह के काम उन्होंने सर अंजाम दिए। वो आगे जाकर बताते हैं 1574 और 1575 के दरमियान पोलैंड और दिगर जो थे ये ऑस्ट्रिया, इन पर चढ़ाई की और इसको फतह कर लिया। और इसके पोलैंड के दरमियान और ऑस्ट्रिया के दरमियान कोई 8 साला मुआहदा हुआ, और इस मुआहदे के तहत सुल्तान ने तातारियों के ख़िलाफ़ ऑस्ट्रिया की हमायत की। आपके दौर में ज़्यादा कोई जंगें तो नहीं हुई, मगर एक बड़ी जंग जो हुई फिर हंगरी, और हंगरी के बाद जो ईरान के साथ हुई, जिसका ज़िक्र यूँ होता है कि ये जंग 1577 में शुरू हुई और 1590 तक जारी रही। इसकी मेन वजह ये थी कि 1573 में शाह ईरान की वफ़ात के बाद ईरान में अफरा तफरी, खाना जंगी का माहौल पैदा हो गया, और उस्मानियों ने ये समझा कि ये मौका गनीमत है। उन्होंने चढ़ाई की और फिर इसको फ़तह कर लिया। तब्रेज़, अज़रबैजान, इन ममालिक को फ़तह करते हुए ये ईरान को भी अपने सल्तनत में शामिल कर लिया। मगर इस दौरान बदकिस्मती से अक्टूबर 1578 यानी कि आपके इक़्तिदार के 4 साल बाद आपके वज़ीर आज़म जो आपके वालिद के साथ भी रहे, जनाब सकू लिली,
ان کو قتل کر دیا گیا۔ یہ بھی محلاتی سازشوں کا ایک حصہ ہے کہ اس کو قتل کروا دیا گیا۔ اس کے قتل کے بعد محترم ناظرین، یکے بعد دیگرے جو رشوت ستانی کا بازار گرم تھا، جو میں نے ذکر کیا کہ ان کے حرم میں جو عورتیں تھیں وہ تقرر میں بڑا اہم کردار ادا کرتی تھیں، ان کو رشوت دے کر پھر یکے بعد دیگرے 10 وزیر اعظم منتخب ہوئے، مگر ان وزیر اعظموں کی وجہ سے سلطنت کمزور ہوگی۔ پولینڈ جو تھا وہ ہاتھ سے نکل گیا، پھر اس طرح کئی آسٹریا بھی دور چلا گیا۔ جیسے یہ دیکھا کہ اب سلطنت عثمانیہ کمزور ہوتی جا رہی ہے، ایک یہودی ابراہیم اس نے وادی سینا پر آ کر قبضہ کر لیا اور دیگر علاقوں سے لا کر وہاں پر یہودیوں کو بسانا شروع کر دیا۔ پھر انہوں نے جو ابراہیم تھا اس نے عیسائیوں کے ساتھ، جو ان کا کیتھرین چرچ تھا، اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ شروع کر دی۔ لہٰذا کیتھرین چرچ کے جو تھے انہوں نے یہ خط لکھا کہ سلطان کو کہ ہمیں اس سے نجات دلائی جائے، یہ ہمارے ساتھ ہمیں تنگ کرتا ہے، اور سلطنت عثمانیہ اس بات کی محافظ ہے کہ وہ ہماری جگہوں، ہماری عبادت گاہوں کی حفاظت کرے۔ لہذا سلطان مراد ثالث نے اس کا وہ جو تھا ابراہیم اس کو وادی سینا سے نکال دیا اور یہ حکم جاری کیا کہ اب کوئی یہودی یہاں پر آباد نہیں ہوگا۔ یوں عیسائیوں کو وہاں وادی سینا میں ایک سکون ملا۔ تو محترم ناظرین، جب سلیم سلطان تھا تو 15,93,000 یہ 1,51,93,000 یہ رقبہ تھا، لیکن سلطان مراد ثالث نے اس کو بڑھا کر 1,99,02,000 کے قریب رقبے کو لے گیا۔ یوں اس نے بھی فتوحات تو حاصل کی، مگر بغاوت، شراب نوشی اور اس طرح کی دیگر جو اس کے آپ خود تو نہیں کرتا تھا، مگر جو اس کے فوجی تھے وہ اور اس کے جو حرم میں عورتیں تھیں، انہوں نے پیسے اور رشوت لے کر وزیر اعظم یہ اس طرح کے لوگ مقرر کیے، جس کی وجہ سے یہاں پر یہ زوال کا شکار ہوئے۔ تو اسی دوران 16 جنوری 1595 کو سلطان مراد ثالث اس دنیا سے 49 سال کی عمر میں رخصت ہو گئے۔ انہیں آیا صوفیہ میں دفن کیا گیا۔ تو محترم ناظرین، مختصر سی یہ کہانی تھی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجئے گا، کیونکہ میں نے اس کو اس لیے شروع کیا ہے کہ آپ کو پتہ چل سکے کہ سلطنت عثمانیہ کتنی عظیم سلطنت تھی اور اس کے عروج و زوال کیا تھے۔ آنے والے جو اگلے سلطان ہوں گے وہ کون ہوں گے، یقیناً یہ ہم آپ کو اگلی کسی ویڈیو میں ضرور بتائیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اگر چینل آپ کو پسند آیا ہو تاریخی حوالے سے یا کرنٹ افیئر کے حوالے سے، تو آپ اس کو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سدا سلامت رکھے۔ مجھے دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔